आप तमाम हज़रात का शुक्रिया कि आप हज़रात यहाँ तशरीफ़ लाए और आपसे सवाल करते हैं। मसला बहुत अहम है और ख़ास तौर से यूपी के लिए भी बहुत अहम, मुसलमानों के लिए भी और ख़ास तौर से यूपी के लिए, क्योंकि एक बहुत ही मशहूर, इससे पहले तो हमारे स्टूडेंट को पकड़ा जाता रहा, मुसलमान लड़कों को और कभी आम तौर से पब्लिक के लोग पकड़े जाते थे। पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि एक मीडिया पर्सन को, एक बहुत मशहूर सहाफ़ी को, एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट को उन्होंने दहशतगर्दी टेररिस्ट के इल्ज़ाम में उनको गिरफ्तार किया और उनको जेल में रखा जा रहा है, उनको अदियतें दी जा रही हैं, उनको टॉर्चर किया जा रहा है और उससे ज़बरदस्ती मालिया बयान लेने की कोशिश की जा रही है, जिसमें अभी तक पुलिस कामयाब नहीं हो सकी। यहाँ तक कि धमकियाँ दी गई हैं कि हम तुम्हारे बच्चों को गिरफ्तार कर लेंगे, तुम्हारी बीवी को गिरफ्तार कर लेंगे, और उसमें उन्हें मिसालें भी दी हैं कि खुदा की अपनी बीवी को आज तक गिरफ्तार कर रखा है और खुदा के बच्चों को गिरफ्तार कर रखा है। तो इस डरा कर धमका कर उसे अपने मतलब का बयान पुलिस, दिल्ली पुलिस जो है देना चाहती है। अभी तक उनके पास कोई सबूत नहीं है और कोई वो सबूत इकट्ठा नहीं कर सके हैं, लिहाजा वो डेट पर डेट और टाइम पर टाइम ले रहे हैं। तो अब यही हम, इसीलिए हमारा प्रोटेस्ट है। मेरठ बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ, मुजफ्फरनगर में हुआ, अलीगढ़ में हुआ प्रोटेस्ट, लेकिन अभी तक वहाँ की पुलिस जो है, वहाँ की गवर्नमेंट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उस पर कोई असर होता हुआ नजर नहीं आता। आप देखें, इससे पहले भी कितने हमारे नौजवान गिरफ्तार किए गए थे, 14 साल जेल में, और 14 साल बाद उनको अदालत ने आज़ाद कर दिया कि बेगुनाह है, इनके कोई झूठा मुकदमा। मैं, आप मीडिया पर्सन्स हैं, मैं आपसे एक सवाल रखता हूँ आपके सामने। आप मुझसे पूछा करते हैं, आज हम आपसे पूछ रहे हैं कि मुझे इतना बताइए कि जब ये गिरफ्तार होते थे नौजवान हमारे, तो आप ब्रेकिंग न्यूज दिया करते थे कि मास्टरमाइंड पकड़ लिया गया और सुपर मास्टरमाइंड पकड़ा गया और सुप्रीम मास्टरमाइंड पकड़ा गया और खुलासा हो गया, सब हल हो गया, धमाकों का सारा मसला हल हो गया। आज 5 साल बाद, 10 साल बाद, 14 साल बाद तो सारे बेगुनाह साबित हो रहे हैं। जो पकड़े हुए मास्टरमाइंड थे, जिनको मीडिया ब्रेकिंग न्यूज मास्टरमाइंड कहा करता था, वो सब के सब बेगुनाह छूट गए। अब आप क्या पुलिस से, क्या हुकूमत से, क्या आपने गवर्नमेंट से, क्या आपने होम मिनिस्ट्री से ये सवाल किया कि जब ये 14 साल बेगुनाह पकड़ा गया तो असली गुनाहगार कहाँ है? वो असली टेररिस्ट कहाँ है? वो धमाका करने वाले कहाँ? या तो खबर ही झूठी थी, धमाका हो ही नहीं था, इसका मतलब धमाका हो ही नहीं था, कोई मरा ही नहीं था, कोई जख्मी नहीं हुआ था, सब झूठी खबर थी, मीडिया ने झूठी खबर दी थी, कोई धमाका ही नहीं हुआ था, कोई मरा ही नहीं था। लेकिन अगर धमाके हुए थे, अगर लोग मरे थे, जख्मी हुए थे, तो असली टेररिस्ट अब कहाँ है? क्या आपने अभी तक पूछा गवर्नमेंट से उस सवाल को? क्या आपने अभी तक होम मिनिस्ट्री से सवाल किया? क्या आपने अभी पुलिस से ये सवाल किया कि जब आप 14 साल आपने बेगुनाहों को जेल के अंदर रखा, तो असली गुनाहगार अब कहाँ? वो टेररिस्ट कहाँ है कि जिन्हें धमाके किए थे? वो मुजरिम कहाँ है कि जिन्हें धमाके किए? या तो खबर ही झूठी थी, कह दीजिए कि नहीं, कोई धमाका ही नहीं हुआ था, कोई मरा ही नहीं था, कोई जख्मी नहीं हुआ था, सब झूठी खबर थी। लेकिन अगर खबर सच्ची थी तो क्या आपने अब तक पूछा उनसे, होम मिनिस्ट्री से सवाल किया कि जो आमिर खान छूट गया 19 धमाकों में, तो 19 धमाके करने वाले अब कहाँ हैं? वो असली टेररिस्ट कहाँ है? वो धमाके करने वाले कहाँ हैं? उन फैमिलीज को क्या नहीं पूछना चाहिए कि जिनके लोग मारे गए, कि वो कातिल कहाँ है? जब ये झूठा केस बनाया गया था और ये सब आजाद हो गए, तो असली कातिल कहाँ है? तो इसका मतलब ये है कि पुलिस ने उन असली कातिलों को बचाने के लिए इन बेगुनाहों को पकड़ा था, उनके जुर्म पर पर्दा डालने के लिए हमारे मुसलमान बेगुनाह नौजवानों को पकड़ लिया था, 14 साल जेल में रखा। तो इसका मतलब असल मुजरिम पुलिस है, असल गुनाहगार पुलिस है, असल गुनाह पुलिस का है। आपने आज तक सवाल किया कि नहीं किया उससे? मेरा आपसे सवाल, आज तक आपने पुलिस से, गवर्नमेंट से, होम मिनिस्ट्री से पूछा कि नहीं पूछा कि भाई असली मुजरिम कहाँ है? जब ये सब बेगुनाह साबित हो रहे हैं और अदालत को छोड़े दे रही है, तो असली टेररिस्ट कहाँ है? वो धमाका करने वाले कहाँ हैं? उनको पुलिस ने कहाँ छुपा रखा है? इसका मतलब है पुलिस को मालूम है कि असली टेररिस्ट कौन है।
اور صرف ان کو بچانے کے لیے مسلمان نوجوانوں کو بے گناہوں کو پکڑا ہے. تو جب اتنے بے گناہ ثابت ہوئے تو ہم کیسے مان لیں کہ ایک آدمی 7 گناہ کرے؟ ہم کیسے مان لیں جب اتنے لوگوں کے اوپر زبردستی کے کیس جھوٹے بنا کر اور اصلی ٹیررسٹ کو بچانے کے لیے بے گناہوں کو پکڑا گیا؟ تو ہم کیسے مانیں آج کے آدمی صاحب کو صحیح طریقے سے پکڑا گیا؟ آج بھی اصلی ٹیررسٹ معلوم ہے پولیس کو کون ٹیررسٹ ہیں، ان کو بچانے کے لیے آدمی صاحب کو پکڑا گیا، ان کو سیف کرنے کے لیے آدمی صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے. اب تک یہی ثابت ہوتا چلا رہا ہے. اسی پر ہمارا پروٹیسٹ ہے، اسی پر ہمارا احتجاج ہے، اسی لیے جگہ جہاں پر احتجاج کیا جا رہا ہے. یوپی میں اس لیے زیادہ احتجاج ہو رہا ہے کہ ایک آدمی صاحب یوپی ہی کے میرٹھ کے علاقے کے رہنے والے ہیں. لہٰذا یوپی میں اس وقت آپ کچھ پوچھ سکتے ہیں یوپی میں زیادہ احتجاج کیوں ہو رہا ہے، کیوں پروٹیسٹ ہو رہا ہے؟ تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ وہ یوپی ہی کے رہنے والے ہیں. اور جہاں تک مجھے معلوم ہوا، ہم نے خود نہیں سنا لیکن معلوم ہوا کہ اکھلیش یادو جی نے بھی کچھ بات ان کے سلسلے میں کسی کو بیان دیا ہے. میں نے خود نہیں سنا لیکن کسی پہ آیا نیوز 24 کسی نیوز چینل کو انہوں نے کہا، ان کی بات کی ہے کہ وہ ان کے سلسلے میں رائے کے لیے گفتگو کریں. میں نے خود نہیں سنا لیکن کسی نے مجھ سے بتایا. اسی طرح سے دینک جاگرن اخبار میں آیا ہے جس بتایا انہیں کہ جو ان کے بیٹے یہاں موجود ہیں، کالوی صاحب کے بیٹے یہاں موجود ہیں. الزام یہ لگایا گیا کہ صاحب ان کے پاس 22 لاکھ روپے جو تھے وہ ٹیررسٹ میں مل رہے ہیں. ان کے بیٹے موجود ہیں، بیٹے نے خود کہا کہ میں نے خود بھیجے ان کو پیسے. اور جو دینک جاگرن میں آ گیا کہ ہاں یہ الزام غلط ہے صاحب، یہ بھی بتا رہے کسی میں اخبار میں آیا. تو یہ سب جھوٹے الزامات لگا کے ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے. اور سینکڑوں نوجوان اب بھی ہماری جیلوں میں موجود ہیں کہ جن کے اوپر کوئی سنوائی نہیں ہے. دیکھیے دھوکہ دیا، کانگریس نے دھوکہ دیا ہے، کانگریس نے دھوکہ دیا ہے. دھوکہ دے کر کہا آپ نے کوٹا ختم کر دیا، دھوکہ دے کر کہا ہم نے ٹاٹا ختم کر دیا. اس کی جگہ پر ایک نیا قانون لائے جو ٹاٹا اور کوٹا سے زیادہ خطرناک ہے، جس میں 14 سال عامر خان رہا کی ضمانت نہیں ہے. وہ سیکشن 3 ہے. یہ دھوکہ دیا گیا کہ ہم نے کوٹا اور ٹاٹا ختم کیا گیا، تو کوٹا اور ٹاٹا کو ملا کر ایک نئی سیکشن بنایا گیا، اس کا نام سیکشن 3، کہ جس میں ضمانت نہیں ہے، جس میں ٹارچر ہے، جس میں اذیتیں ہیں، جس میں تکلیفیں دینا ہے، جس میں پولیس کو کھلی چھوٹ ہوتی ہے. تو یہ دھوکہ دیا جاتا ہے، صرف مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کی سازش ہے. اگر کانگریس نے اپنی حرکتیں جاری رکھی تو جو یوپی میں ان کا حشر ہوا ہے یہ پورے انڈیا میں ان کا حشر. یہ اسرائیل کی محبت میں، یہ امریکہ کی محبت میں اپنی حکومت اگر چھوڑنا چاہتے ہیں تو ان کو یہ محبت مبارک ہو اسرائیل امریکہ کی. تو ان کو پھر ایک مسلمان سیکولر ووٹ، ایک بھی مسلمان کی بات نہیں کر رہا، خالی سیکولر ووٹ کوئی ان کو نہیں ملنے والا اگر انہیں اپنی حرکتیں امریکہ اور اسرائیل، پرو امریکہ اور پرو اسرائیل حرکتیں جاری رکھی تو کوئی سیکولر ووٹ ان کا اندر نہیں ملے گا. یہاں بہت سے انجمنوں کے جو صدر ہیں وہ جمع ہیں یہاں کے اوپر. آپ ادارہ انجمن ہے، اعضاء کی جنرل سیکریٹری ہیں، جس میں 80 انجمنیں ہماری ہیں جس کی آپ سیکریٹری ہیں. اور یہ عزاداری بورڈ کے آپ یہاں پر پریزیڈنٹ ہیں میسر صاحب، جس میں تقریباً 60-70 انجمنیں اس میں بھی ہیں. اس سب نے اعلان کیا ہے کہ 15 تاریخ کو پروٹیسٹ لکھنؤ میں کیا جائے گا. 15 اپریل کو بہت بڑا پروٹیسٹ لکھنؤ میں ہوگا، جس میں ہم باہر سے لوگوں کو بلائیں گے اور وہاں کے علماء کو دعوت دیں گے. اور اب پروگرس کس طرح کا ہوگا وہ یہ آپ ہی لوگ بتائیں گے اس سلسلے میں. جو محمد احمد قاضی صاحب کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس میں سب سے بڑی جو اہم چیز ہے کہ دلی پولیس جو ہے وہ لگاتار